अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन। मैं हूं अरीज फातिमा। नेपरा में मौजूद एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान भर में बिजली की 10 तकसीमकार कंपनियों में से एक भी कंपनी ऐसी नहीं है जो 100% दुरुस्त बिलिंग कर रही हो। और इस नेपरा की रिपोर्ट के मुताबिक जो ओवर बिलिंग्स की रविश की वजह से पाकिस्तान में जो बिजली के सारिफीन हैं, तकरीबन 1,37,00,000 के करीब सारिफीन बुरी तरह मुतासिर हुए हैं और खुसूसन लाइफ लाइन सारिफीन इससे बहुत बुरी तरह मुतासिर हुए हैं। और ये वो सारिफीन हैं जो माहाना 100 यूनिट कमाते हैं। इस पर पावर डिवीजन ने 4 रुकनी कमेटी भी तश्कील दे दी है। अब सवाल ये है कि ये जो कमेटी बनाई गई है, क्या ये कमेटी जो गरीब आवाम की जेबों में से अरबों रुपए निकाले गए, लूटे गए, अखराजात आधे आधे घरों का इतना खर्चा नहीं होता था जितना बिजली के बिलों में चला जाता था, तो क्या ये रकम जो है वो उन सारिफीन को दोबारा मिल जाएगी? इस पर हम प्रोग्राम में बात करेंगे और फिर आगे चलकर प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमातों की सियासत के हवाले से। जैसे जैसे इंतखाबात करीब आ रहे हैं वैसे वैसे सियासी सरगर्मियां भी तेज हो रही हैं और खुसूसन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सबसे ज़्यादा एक्टिव नज़र आ रही है। गो कि आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का पार्लिमानी बोर्ड का 5वां इजलास था। तमाम पार्टी कायदीन उसकी सदारत कर रहे थे। उसमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने भी कुछ बड़ी अहम बातें की। उन्होंने ये कहा कि हम अपने ऊपर मुकदमात का हिसाब चाहते हैं और फिर पार्टी टिकटों के हवाले से चूंकि बहुत बड़ा तनाज़ा था तो उस पर भी कहा गया कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सियासत में आना चाहेगा या हम उसी को टिकट देंगे जो मुल्की मफाद को अव्वलीन तरजीह देगा। और फिर आखिर में हम बात करेंगे कुछ लोगों की जो कि सियासत को खैराबाद कर रहे हैं। उसमें बहुत सारे लोग पहले भी शामिल थे और शौकत तरीन साहब एक मरतबा फिर से मंजर आम पर आए हैं और उन्होंने सियासत को खैराबाद कहा है। वो कह रहे हैं कि सेहत इजाज़त नहीं दे रही है और साथ साथ उनका ये भी कहना था कि दोस्तों की मुशावरत से वो सियासत को खुदा हाफिज कह रहे हैं। ये वो तमाम तर मामलात हैं जिस पर हम प्रोग्राम में बात करेंगे। हस्बे मामूल जो एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, ख्वाजा मतीन साहब और सनाउल्लाह खान साहब। नेपरा की जानिब से जो रिपोर्ट सामने आई है उसमें मुल्क भर में बिजली की 10 तकसीमकार कंपनियों में से एक भी ऐसी नहीं है जो 100% दुरुस्त बिलिंग कर रही हो। और इस हवाले से पावर डिवीजन ने 4 रुकनी जो कमेटी है वो भी तश्कील दे दी है। लेकिन सवाल ये है कि जो गरीब आवाम की जेब पे इतना भारी और इतना बड़ा डाका डाला गया है उसका जिम्मेदार कौन है सनाउल्लाह खान साहब? जिम्मेदार तो हम सब हैं, क्योंकि एज ए नेशन हम बेहिस हो चुके हैं। हमारे पे कोई किसी किस्म के हादसे का, इस किस्म की नौसरबाजी का, डकैती का कोई असर नहीं पड़ता। और ना ही फिर जो ब्यूरोक्रेसी है या जो पॉलिटिशियन है या जो निगरान है या जो पीडीएम वाला है वो भी पाकिस्तानी है, तो वो भी सब बेहिस थे। और ये आपको याद है कि ये जो हुआ था जिसकी ये नेपरा ने इंक्वायरी की है, ये पीडीएम की हुकूमत में हुआ था जुलाई से अगस्त के दौरान, 3 माह के दौरान। और 700 अरब रुपए का जो है घरेलू सार्फिन पर, ख्वाजा साहब 3.5 करोड़ टोटल बिजली के सार्फिन है इस मुल्क में तकरीबन ना। और इसमें सारे कमर्शियल भी हैं, इंडस्ट्री के भी हैं, बाकी भी हैं। अब इससे अंदाज़ा कर लें कि 1 करोड़ तकरीबन 40 लाख है, 1 करोड़ 37-38 लाख जो सार्फिन है उनके साथ ये फ्रॉड किया गया, जो घरेलू सार्फिन जो नेपरा कह रहा है। और उसमें 3 किस्म के फ्रॉड किए गए हैं। एक तो यही था कि उनका जो 30 दिन का एक लॉ है कि 30 दिन से मैक्सिमम 30 दिन की आप रीडिंग कर सकते हैं, वो 40-40, 45-45 दिन की रीडिंग की। और जो प्रोटेक्टेड कंज्यूमर हैं आपके, जिसको कहते हैं 50 यूनिट तक थे, उन बेचारों पर भी ये डाला गया। और ख्वाजा साहब अगर आप उन महीनों के अखबारात निकाल के देखें तो बिजली के बिलों की वजह से दर्जनों लोगों ने खुदकुशी की, मुजाहरे हुए, वापडा के जो डिस्कोस के दफातर हैं उन पर हमले हुए। उसके बाद जो पीडीएम के वजीर आज़म थे शहबाज शरीफ, उन्होंने फिर नेपरा को कहा इंक्वायरी करें, तो वो इंक्वायरी रिपोर्ट ये आई है। जो दूसरा उसमें एक तो मैंने बताया, फिर उनको डिफेक्टिव बिल भेजे गए। डिफेक्टिव का मतलब ये था कि लोगों के, ये लाखों लोगों के साथ किया गया, उनके मीटर डिफेक्टिव डिक्लेयर करके उनको एवरेज बिल भेजे गए। और अगर किसी का 2000 आ रहा था उसको 5000 भेजा गया, जिसका 5000 आ रहा था 20-20 हज़ार, 30-30, 40-40 हज़ार चार्ज किए गए। तो जो लोगों की जो हालत थी। तीसरा किया गया ओवर बिलिंग, जो नेपरा कह रहा है, वो भी लाखों की तादाद में सार्फिन के साथ ओवर बिलिंग की गई। और जो पिक्चर दी गई थी उन ओवर बिलिंग के, जो आपको पता है आजकल बिल पे पिक्चर भी आती है, तो वो पिक्चर और जो रीडिंग के तहत बिल भेजा गया वो मैच ही नहीं कर रहे। तो इस किस्म की डकैती और ये की गई है। और अब इस पे वज़ीर आज़म ऑफिस ने भी नोटिस लिया है, लेकिन अभी तक फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से बाकायदा किसी किस्म का इस रिपोर्ट पे रिस्पांस, सिर्फ ये आया है कि एक 4 रुकनी कमेटी बना दी है और उसमें भी तमाम पावर कंपनीज के जो ब्यूरोक्रेट थे जो रिटायर हो चुके हैं
जो इन तमाम बर्बादी के जिम्मेदार हैं, मजे की बात, उन सब को उस कमेटी में शामिल किया गया। जुल्म ये है। हमारे साथ कियानी साहब हैं, पावर सेक्टर को देखते हैं। नहीं, अभी हमारे साथ नहीं है। अच्छा, ख्वाजा साहब, तो वो कियानी साहब से भी इस बारे में, क्योंकि वो जरा इसको देखते हैं। नहीं, ये देखें ना सनाउल्लाह खान साहब, ये डाका डाला कब क्या, अब टाइमिंग देखें आप। एक तरफ पीडीएम की हुकूमत ख़त्म हो रही है, ठीक है, और निगरान सेटअप आया। बिल उस वक्त आए जब निगरान सेटअप आ चुका था। नहीं, उससे पहले उस वक्त आए थे। मुझे याद, जब वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने नोटिस लिया था इस पे, जब जो मुर्तज़ा सोलंकी साहब इन्होंने कहा था हम इस पे कमेटी बना रहे हैं, पहले कहा गया ये बिल ना जमा कराएं या इनको कुछ इन्होंने माफ़ कर देंगे, फिर उस पर कमेटी बनी। अब ये डिस्कोज की जो कंपनीज़ हैं जो बिजली की तकसीम कार करती हैं, उन्होंने एक इक़्तिदार जा रहा है, दूसरा आ रहा है, और बिलिंग कितनी की, मसलन 2000 किसी का एवरेज बिल आता है। लोगों ने खुदकुशियां की, मैं आपको यही बता रहा हूं। मैं यही इसी तरफ आ रहा हूँ कि 2000 बिल है, उसको 20,000, जिसका 10,000 आता है उसको 1 लाख रुपया। ये अब तो साबित हो गया ना जी। अब ये नेपरा ने साबित कर दिया है कि जो ग्रिलो सार्फिन है उनकी जेबों पर 700 अरब रुपए का डाका डाला है जी। एक तरफ वो लोग हैं जो डाका किन पे डाला है, जो कानून पसंद लोग हैं, जो बिजली के बिल जमा करवाते हैं। ये भी 700 अरब के इजाफी बिल भी उन्हीं गरीब लोगों ने जमा कराए। दूसरी तरफ वो लोग हैं जो बिजली चोरी करते हैं, बड़े बड़े घरों में रहते हैं, जिनके एक एक घर में 10-10 एसी चलते हैं, ठीक है, और भी जितने भी लवाजमात हैं वो सारी चीज़ें बिजली पर चलती हैं। उन जो बिजली चोरों को नहीं पकड़ते हम, जो गरीब बिल देता है कोई भी जो जिम्मेदार शहरी है। ख्वाजा साहब, इस वक्त हमारे साथ खलील कियानी साहब भी चूंकि मौजूद हैं। कियानी साहब, गुफ्तगू आप सुन ही रहे होंगे जिस पर हम बातचीत कर रहे हैं। अब ये 4 रुकनी जो इंक्वायरी कमेटी बनाई गई है, ये बना तो दी है, लेकिन अब ये इंक्वायरी कमेटी करेगी क्या? जो आवाम की आधी आधी आमदन जो है इन बिलों में चली गई, अब वो लूटे हुए पैसे क्या वापस मिल जाएंगे? लोगों के जेवर बिक गए, लोगों की जानें चली गई। जी कियानी साहब। सर, सूरत ये है कि जो नेपरा ने कंक्लूड किया उसके बाद ज़ाहिर है उसके ऊपर एक प्रोसेस था पब्लिक हियरिंग का, जिसमें ये सेटल होना था कि जी कैसे उन लोगों को वापस किया जाए। वापस किया जा सकता है, ये कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। जब ये एस्टेब्लिश हो जाए कि किस कंज्यूमर से कितनी अमाउंट एक्स्ट्रा ली गई है, तो वो वापस करना तो कोई मुश्किल काम नहीं है। अगले बिल में एडजस्ट हो जाएगी, नहीं तो उसके अगले बिल में एडजस्ट हो जाएगी, वो वापस करना इशू नहीं है। लेकिन उस हियरिंग प्रोसेस से पहले जो रेगुलेटरी एक्शन था, उससे पहले मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी जो है, पेट्रोलियम अपना पावर डिवीजन ने एक कमेटी बना दी है। अब इसका मतलब ये है कि वो प्रोसेस मेरा ख्याल थोड़ा सा अब स्टैगर कर जाएगा, क्योंकि उस कमेटी के जो TOR है उसमें एक ये भी है कि जो इंक्वायरी कमेटी थी नेपरा की, उसके जो मेंबर्स थे उनको भी इंटरव्यू किया जाए और उनसे भी यानी सवाल जवाब किया जाए। मेरे ख्याल में तो एक तो पहली बात तो ये है कि जी एक तो प्रोसीजर यही है कि जी जो इंक्वायरियां होती हैं उसमें लोगों को मुख्तलिफ जो लोग हैं उनसे इंटरव्यू किए जाते हैं, उनको क्वेश्चन किया जाता है, ठीक है। लेकिन क्या रेगुलेटर को इस तरह क्वेश्चन करना चाहिए? और लेकिन ऐसी सूरत हाल में जब ज़ाहिर पावर डिवीजन ने अपने तौर पर जब अपनी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है उनके CEOs को क्वेश्चन किया, तो उन्होंने कहा जी, उन्होंने उसको मानने से, रिपोर्ट को मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी नेपरा की अंडरस्टैंडिंग गलत है और उनके जो कंक्लूजन हैं वो ठीक नहीं है। अब ये बड़ी दिलचस्प चीज है, क्योंकि नेपरा में इस वक्त मेरा ख्याल है जो भी लीडरशिप है और जो उसके नीचे जो डिपार्टमेंट्स हैं, वो सारे किसी न किसी वक्त या तो पावर सेक्टर में काम करते रहे हैं या पावर सेक्टर के एक्सपर्ट माने जाते हैं। और अगर रेगुलेटर को वो के जो कंक्लूजन है उनको वो तस्लीम नहीं कर रहे, तो मेरा ख्याल है पास लॉजिकली यही रास्ता रह जाता था कि वो एक कमेटी बनाए और कमेटी उन लॉज को देखे, उस डाटे को देखे और दोनों तरफ से। कियानी साहब, मुझे ये बताएं कि 10 डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है, 10 की 10 में ये मसला हुआ है, और इंटरेस्टिंगली सिर्फ जो डोमेस्टिक कंज्यूमर हैं 1,37,00,000 के करीब, उनके साथ ये हुआ है। एक भी इंडस्ट्रियल, कमर्शियल या एग्रीकल्चर या कोई और कंज्यूमर शामिल नहीं है। तो इससे तो मुझे एक चीज़ समझ आ रही है कि ये मुनज़्ज़म काम है, और ये इसमें खुद और मुनज़्ज़म वो इसलिए है कि 10 की 10 कंपनियों का मैनेजमेंट कंट्रोल है वजारत तवानाई के पास। तो ये फिर कोई PDM हुकूमत का कोई मुनज़्ज़म आपको एक्शन नज़र आता है? क्योंकि ये मुमकिन नहीं है कि एक ही तरह के कंज्यूमर हों और तमाम की तमाम कंपनियां मुलव्वस हों। नहीं, बात देखें ना, सूरत ये है कि मैं कोशिश करूंगा कि जी किसी के ऊपर इल्जाम ना लगाऊं, PDM हुकूमत के ऊपर या किसी और के ऊपर,
لیکن کمپلینٹ چونکہ ساری جو ڈومیسٹک کنزیومر تھے ان سے آئی تھی, اور لیکن اس کی جو سچویشن ہے, مطلب تقریباً ٹوٹل جو ہے وہ 28 ملین کنزیومر ہیں ڈومیسٹک کنزیومر, اور اس میں سے آدھے جو ہیں یعنی 14 ملین کنزیومر جو ہیں ان کو اوور بل کیا گیا یا اوور چارج کیا گیا, سم ہاؤ ان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا. تو مطلب یہ تو رپورٹ کہتی ہے کہ یہ منظم کاروائی ہے اور انٹینشنل ہے اور ٹارگیٹڈ ہے. اب یہ دیکھنا یہ چیز میرا خیال ہے وہ کمیٹی اسٹیبلش کرے گی کہ وہ ٹارگیٹڈ کیوں ہے, وہ کمپنیاں جو ہیں اور جو ان کے جو آفیشلز ہیں وہ اپنا سسٹم اپنی ویکنسز کو چھپانا چاہ رہے ہیں, اپنی ریکوریز جو وہ نہیں کر پا رہے, یا جو چوری کے اوپر وہ کنٹرول نہیں کر پا رہے, یا جو ان کے اپنے انٹرنل سسٹمز ہیں اس کی جو ویکنسز ہیں وہ ڈومیسٹک کنزیومر جو کہ انسسپیکٹڈ رہتے ہیں ہمیشہ. کبھی آپ نے کبھی غور نہیں کیا ہوگا کہ آپ کا جو بل ہے وہ پچھلے مہینے کی ریڈنگ کس ڈیٹ کو آئی تھی, اس دفعہ کی کس ڈیٹ کو آئی تھی, لیکن اب جو بل چونکہ ہوش رباؤں میں اضافہ ہوا تو اب لوگوں کو پنچ کرنا شروع ہوا, تو لوگوں نے شاید بل دیکھنا شروع کیے, اور وہ بھی ان 2 مہینے میں. جی کیانی صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ کیونکہ آپ بڑے عرصے سے دیکھ رہے ہیں انرجی سیکٹر کو, یہ جب حکومت ایک جا رہی تھی دوسری آ رہی تھی, اس کے درمیان میں یہ 700 ارب روپے کے اچانک اضافی بل آ گئے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ نے انکوائری رپورٹ بھی پڑھی ہے, اس میں کہاں فلاح ہے, کہاں کس نے دھوکہ کیا ہے, آپ کی اپنی ذاتی رائے کیا ہے سر؟ دیکھیں سر, میری ذاتی رائے تو وہی ہے, بیسیکلی یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم وقتاً فوقتاً پوائنٹ آؤٹ کرتے رہتے ہیں کہ جی جب کسی کنزیومر کو آپ 30 دن کے بجائے 31 دن کی ریڈنگ لیں تو اس کی کنزیومر وہ جو سلیب ہے وہ چینج ہو جاتی ہے. وہ اگر لائف لائن ہے تو وہ لائف لائن سے پروٹیکٹ نکل جاتا ہے, اور اس کو وہ جو 2 روپے والا ریٹ ہے وہ نہیں لگے گا, وہ 5 روپے والا لگے گا. اور اگر یہ اوپر جاتے جائیں تو ہر بندہ جو ہے اس سے امپیکٹ ہوتا ہے. اور یہ انہوں نے تو کہا ہے کہ جی 31 دن ہے, 32 دن ہے, 40 دن اور 40 دن سے زیادہ کی بھی بلنگ ہوتی ہے. تو اس میں تو نہ صرف اس میں پاور کمپنیاں جو ہے وہ گین کرتی ہیں, کیونکہ ہر کنزیومر سلیب کو انکریز ہونے کے ساتھ بڑا میسو انکریز آتا ہے. اس کا بینیفیشری جو گورنمنٹ بھی ہے, کیونکہ اس کا جی ایس ٹی جو ہے وہ ریٹ آف جی ایس ٹی کلیکشن وہ بڑھ جاتی ہے. تو میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت جو گورنمنٹ کے ٹیکس کلیکشن ہے یہ اس کے اوپر بھی اسپرشنز آتی ہیں, اور جو پورا پاور سسٹم کا جو کی انٹیگریٹی ہے کہ اس کا جو بلنگ سسٹم ہے, اس کی ریکوری ہے, اس کی ریڈنگ ہے. آپ مجھے ویسے سوری آپ کی کیانی صاحب بات کاٹ رہا ہوں, پاور سیکٹر پہ ہے کوئی اعتماد ہے کسی کو؟ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ اس پہ سوال آتا ہے. مجھے تو نہیں ہے جی, مجھے نہیں ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ جب آپ ایکسپرٹ کو نہیں ہیں تو پاکستان کی عوام کو کیا ہوگا. اچھا کیانی صاحب ایک اور بات بتائیں, جو کمیٹی بنی ہے میں نے وہ نام پڑھے ہیں, آپ نے تو سٹوری بھی کی ہے اس پہ, یہ وہی لوگ ہیں جو اس پاور سیکٹر کا پورے سسٹم کا حصہ رہے ہیں اور ابھی بھی وہیں سے پینشنیں بھی لے رہے ہیں. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وداؤٹ پریجوڈس یا فیئرلی کوئی کام کر سکیں گے؟ کیونکہ ماضی میں بھی یہ کوئی سیکٹری رہا ہے, کوئی این ٹی ڈی سی میں رہا ہے, کوئی کدھر رہا ہے, اور پینشن بھی ادھر سے ہی لے رہے ہیں. ویسے آپس کی بات تو یہ ہے کہ جو 2 بندے ان کی انٹیگریٹی ابو بورڈ ہے. مثال کے طور پہ جو سیکٹری عرفان علی ہیں, ان کے اوپر اس قسم کی کسی چیز کے اوپر انوالومنٹ آپ کبھی سوچ نہیں سکتے. اسی طرح جو ڈاکٹر فیاض ہیں وہ تو اس وقت کی جو حکومت تھی اس کے سامنے کھڑے ہو گئے تھے اور اس کی سزا انہوں نے بھگتی تھی, لہٰذا ان کی انٹیگریٹی کے اوپر کوئی کوشچن نہیں ہو سکتا. وہ جو پروفیشنلی جس کنکلوژن کے اوپر پہنچے گئے وہ ہوگا. رہ گئے پیچھے جناب زرگان صاحب, وہ ان کی بھی جو پروفیشنل کمپیٹنس ہے میں اس کو کوشچن نہیں کرتا, لیکن ایک پوائنٹ آف ویو سے کیونکہ وہ منسٹری آف پاور کے ماتحت ایک ادارے کو میں کام کر رہے ہیں, تو مطلب آپ اگر یہ شک کریں کہ پاور منسٹری اس میں انوالو ہے تو پھر وہ ان کو انفلوئنس کر سکتی ہے, اس قسم کی باتیں کی جا سکتی ہیں. ادروائز اچھا پھر جو چوتھے بندے عابد لودھی صاحب, وہ بھی ہر دور میں پاور کمپنیز کا حصہ رہے اور اب بھی پاور کمپنی کے کسی پروجیکٹ کے اوپر US8 کے کنسلٹنٹ ہے. تو اپنا ان کی کمپیٹنس وائز اور انٹیگریٹی وائز تو میں اس کو کوشچن نہیں کرتا, لیکن میرا خیال ہے زیادہ بہتر ہوتا کہ یہ جو 2 ایکسپرٹ تھے یہ بھی پاور سیکٹر پاور کمپنیز کے پرویو سے باہر کے ہوتے تو ہو سکتا ہے کوئی سوال نہ کر سکتا. تو نیپرا کی جو یہ انکوائری رپورٹ ہے اس کی لیگل امپلیکیشن آپ کیا سمجھتے ہیں کیا ہو سکتی ہیں؟ سر بات یہ ہے کہ جو نیپرا کی جو لیگل امپلیکیشن ہے نا اس میں کوئی کوشچن نہیں ہے. یہ تو اس کے اوپر اب ریگولیٹری جو ایکشن ہونا ہے, جب نیپرا اتھارٹی, آپ کو میں بتاتا چلوں کہ یہ جو اس طرح کی انکوائری رپورٹس ہیں وہ انکوائری رپورٹ اپنے طور کے اوپر نہ ریلیز کر سکتی ہے اور نہ اس کے بارے میں کچھ ڈسکشن کر سکتی ہے. یہ میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ وہ جو پوری نیپرا اتھارٹی ہے جس میں 4 پروونشل ممبرز ہیں اور چیئرمین ہیں, ان نے اس کو ڈسکس ضرور کیا ہوگا اور اس ڈسکشن کے بعد انہوں نے ریلیز کیا ہوگا. میں بھی یہ دیکھنے کے لیے کہ اس کے اوپر پبلک کمنٹ کیا آتے ہیں. اب اس کے اوپر وہ ہیئرنگ پروسیس کریں گے اور میرا خیال ہے جو ریگولیٹری پروسیس ہے اس کے تحت ایک جو کنزیومر کو ریلیف ہے وہ تو یہ میرا خیال ہے
फर्स्ट गो में वो कर देंगे कि जी उनको जिसको जितना जितना ओवर बिल किया हुआ उसको वापस किया जाए, और उसके अलावा जो लोग उसमें इन्वॉल्व है उनको मेरा ख्याल वो खुद तो वो सजा दे नहीं सकते, लेकिन वो रिकमेंड करेंगे कि अपना पावर मिनिस्ट्री जो है वो उसके ऊपर एक्शन ले या गवर्नमेंट एक्शन ले या इन्वेस्टिगेशन, क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन करे। क्या नहीं साहब, एक आखिरी सवाल है, सिर्फ ये बता दें कि अगर अभी भी डिसीजन आता है कि ये हुई है ओवर बिलिंग, तो वो पावर सेक्टर की आपकी फाइनेंशियल पोजीशन ऐसी है या IMF का जो प्रोग्राम है उसमें है कि वो इतना बड़ी अमाउंट जो है सार्फिन को दे दें वापस? ये इजाफी बिलिंग है, इसको तो वापस करने में क्या सर हर्ज है? मैं यही कह रहा हूँ ना, आपकी फाइनेंशियल पोजीशन भी देखी जाती है। नहीं देखें जी, IMF तो कभी आपको ये नहीं कहेगा कि जी लोगों को ओवर बिलिंग करें, वो आपका जो टैरिफ रेशनलाइजेशन है उसकी बात करेगा कि जो ट्रू कास्ट ऑफ एनर्जी है वो रिकवर करें, लेकिन वो तो ना कभी कह सकता है ना इसकी कोई मॉरल जस्टिफिकेशन और या लीगल जस्टिफिकेशन हो सकती है कि आप किसी को ओवर बिलिंग करें। अगर इससे वो शॉर्टफॉल आएगा तो गवर्नमेंट को कहीं और से टैक्स करना पड़ेगा या वट एवर किसी और तरीके से करना पड़ेगा, ये इसको कोई जस्टिफाई नहीं करता, ना IMF का प्रोग्राम ना कोई लीगल सिस्टम के जी उसको ठीक है। छोड़ दिया। सीनियर सहाफ़ी खलील क़यादी साहब हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया। ख्वाजा साहब, अगेन क्वेश्चन जो है वो उन्हीं सारिफीन के ऊपर है जो ओवर बिलिंग करते रहे हैं और ख़ास तौर पर लाइफ लाइन जो बिजली सारिफीन है जी, लाइफ लाइन बिजली सारिफीन है। सो आप कैसे देख रहे हैं ये जो वापस की जाएगी रकम उनको या नहीं की जाएगी? अगेन क्वेश्चन तो उसी पर है। अभी देखिए ना, अभी फिर कमेटी पे कमेटी बन गई। मेरे ख्याल में नेपरा की जब रिपोर्ट आ गई थी, इसमें कमेटी बनाने की क्या जरूरत थी? इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए। अच्छा चलो उस पे होना चाहिए, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि उस वक्त मसलन देखें रूटीन के बिल आए, कभी शोर नहीं पड़ा। उस वक्त जब जुलाई अगस्त के बिल आए थे, आपको पता है पूरे मुल्क में मुजाहरे हुए थे। AJ के पूरे में मुजाहरे अभी तक वो मुजाहरे अभी तक वहां तक अभी जारी हैं। वहाँ इशू दूसरा था। नहीं, यही इशू है बेसिकली। इन्हीं बिल जो बिजली के बिल एकदम ज्यादा डबल ट्रिपल आए, तो इस वजह से वो मुजाहरे फूट पड़े, अभी तक थमने का नाम नहीं ले रहे। अच्छा, यहाँ भी ये हुआ। सवाल ये है कि जब नेपरा की रिपोर्ट आ गई कि ओवर बिलिंग हो गई, ये उनको जिनसे आपने पैसे इजाफी लिए उनको वापस करें भाई, और जिम्मेदारान जो है। ख्वाजा साहब, मैं इधर रात को अफसार आलम साहब ने एक प्रोग्राम में उनसे यही सवाल हुआ, तो उन्होंने बड़ी अच्छी बात की। उन्होंने चारों जो उनके थे होस्ट थे उनसे कहा कि अगर एक पैसा भी वापस मिल जाए तो मैं खाना खिलाऊंगा। तो आप दोनों को मैं खाना खिलाऊंगा अगर इसमें एक पैसा भी वापस मिल जाए। चलो ठीक है, ये जानबूझ के किया गया है, प्लानिंग के तहत किया गया। तमाम कंपनियां कर रही हैं, एक ही सारिफ को कर रही हैं। इसका मतलब है टू सेटल, आपके नुकसानात को सेटल करने के लिए किया गया, जानबूझ प्री प्लान था। ठीक है, अब ये नेपरा ने नहीं लिखा, ब्रेक हमें तमाम कंपनियां कर रही हैं और एक जैसा कर रही हैं, और तमाम घरेलू सार्फिन। मैं कहता हूं इन पर फौजदारी, जो गलती जिन्होंने की है, कोताही की है, जिनकी वजह से लोगों ने खुदकुशियां की हैं अपनी जेवर में, उनको फौजदारी, उनके खिलाफ मुकदमे दर्ज होने चाहिए। एक मुकदमा नहीं होगा, एक बंदा फारिग नहीं होगा। और मैं तो कहता हूं ये 700 अरब जो इजाफी वसूल किए हैं, इनके सूद समेत पैसे सार्फिन। ठीक है जी, हमें एक ब्रेक की तरफ बढ़ने, एक ब्रेक, दोबारा हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम रेड जोन। वेलकम बैक। एक मरतबा फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे, और इस वक्त हम बात कर रहे हैं जो पाकिस्तान में सियासी सरगर्मियां ज़ोरों शोर से जारी हैं, नए नए इत्तेहाद बन रहे हैं, बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने खुसूसी तौर पर सीट एडजस्टमेंट के लिए काफ़ी सारी जमातों से इत्तेहाद किया है, हाथ मिलाया है। अब इस तमाम तर डेवलपमेंट को हमारे एनालिस्ट कैसे देख रहे हैं, और फिर साथ साथ सनाउल्लाह खान साहब ये भी है कि कुछ लोग सियासत छोड़ भी रहे हैं, उस हवाले से भी बताइएगा। और सबसे पहले तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून चूँकि इस वक्त बड़ी एक्टिव नज़र आ रही है, पार्लिमानी बोर्ड का इजलास भी जारी है, आप इस तमाम तर सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं? बहुत शुक्रिया। देखें, बात यह है कि इत्तेहाद तो ज़रूरत है, ख़ासकर जो बड़ी जमातें हैं इस मुल्क की, जो इस वक्त 8 फरवरी के इंतखाबात में देखें, पार्टी मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है, PTI है, 3 बड़ी जमातें हैं जो इस मुल्क में इस वक्त जो एग्जिस्ट करती हैं, जो हुकूमत बना सकती हैं आने वाले इंतखाबात में। तो अब तो ये बातें ज़बान ज़द आम हैं कि मुस्लिम लीग नून जो है वो हुकूमत बनाएगी, और ये हवा चलाई जाती है जिस तरह 2018 के इंतखाबात के हवाले से जब चली थी, और फिर PTI, और लोग भी जोग दर जोग शामिल हो रहे थे, शामिल हो रहे थे या धकेले जा रहे थे। जी जी, वो अभी भी तो यही सूरत हाल है ना। तो अब 2018 की बात गुज़श्ता जो है ना 24 घंटे के दौरान
नवाज शरीफ, उनके भाई और उनके बाकी लीडर 14 साल के बाद जो है शुजात हुसैन के घर गए हैं। और सियासत में तो ये होना चाहिए, वैसे ये 14 साल का गैप भी नहीं होना चाहिए था। ये बदकिस्मती है हमारे मुल्क में ना, सियासी हरीफ सियासी दुश्मन बन जाते हैं, बल्कि ज़ाती दुश्मनियों पे इख्तिलाफ राय को दुश्मनी तो तस्वर किया जाता है। ये गलत हालांकि तरीका है। और एजेंडा भी उनका जो है, ये नफरत, ये जब जो मुझे ख्वाहिश साहब समझ नहीं आती, जब इन सब का जो एजेंडा एक है कि इस कौम की खिदमत करनी है, बुनियादी तौर पर जो भी सियासत में आता है वो यही कह के आता है ना कि मैंने कौम की खिदमत करनी है। बिल्कुल ठीक है। जब तमाम का एजेंडा ही एक है तो आप इलेक्शन में जाएं। लेकिन और सनाउल्लाह खान साहब, उसके क्या बाद प्रैक्टिकली खिदमत होती है आवाम की? वो एक लंबी डिबेट है फिर, क्योंकि खिदमत भी कुछ लोगों ने की है, गलतियां भी होती हैं, करप्शन के इल्जामात भी लगते हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं जो मुल्क अभी तक जिस नहज पर 76 साल हो गए हैं, 77 ईयर, तो लोगों ने कुछ खिदमत की है इस मुल्क की। इसको किसी ने एटमी कुव्वत बनाया है, किसी ने यहाँ मोटरवेज बचाई हैं, किसी ने किसी मसाइल प्रोग्राम लेकर आया है, लेकिन इसके साथ साथ मसाइल भी उसी तरह हमारे बढ़ते रहे हैं। वो कई गलतियां कई लोगों की जो हुक्मरानों की होंगी, ज़ाहिर बात है, आमतुन नास की तो गलती नहीं होती। जो जिनके पास इख्तियार रहा है उन्होंने कहीं कहीं गलतियां भी की हैं। जब जहां हम पहुंचे हैं माशी तौर पर हम इतने कमज़ोर हो गए हैं कि हमें IMF के पास बार बार जाना पड़ता है। ख्वाहिश साहब गलतियां न की होती तो आज हमारी ये हालत ना होती। ठीक है, और मैं हमारे से बाद कई मुल्क आज़ाद हुए हैं, वो कहाँ से कहाँ पहुँच गए, लेकिन हम आगे जाने की बजाय पीछे जा रहे हैं, कहीं स्टॉप भी नहीं लग रहा। ये जो बात आज कर रहे हैं, जैसे मैं आज की मैं बताऊं, जो इन्फ्लेशन आई है, मैं तो हैरान हूँ। इस हफ्ते की वो 42% से ऊपर है, तकरीबन 43% है। जी, 42.7। निगरान हुकूमत को किसी चीज़ से कोई सरोकार नहीं, अवाम से तो बिल्कुल नहीं है, और हर वो काम कर रहे हैं जो उनका मैंडेट नहीं है। लेकिन इन्फ्लेशन जिससे हर बंदा मुतासिर होता है, ना आपकी मार्केट चेक है, ना आपका सप्लाई सिचुएशन है। माजी में ये होता था कि बाकायदा वीकली जो है ना प्राइस मॉनिटरिंग कमेटी की मीटिंग्स होती थी और पूरे पाकिस्तान का डेटा देखा जाता था। ख़ास कर पेरिशेबल आइटम होते हैं जो आप रोज़मर्रा की हर बंदा इस्तेमाल करता है, और अगर कोई चीज़ डिमांड सप्लाई देखी जाती है, सप्लाई कम हो रही है, तो फौरी तौर पर उसको इंपोर्ट किया जाता था, अरेंज किया जाता था, या कोई पॉलिसी एक्शन की ज़रूरत है वो लिए जाते थे। लेकिन आप यकीन करें, आज 9 अगस्त को ये हुकूमत ख़त्म हुई, उसके बाद 13 या 14 को नई हुकूमत आ गई थी। उससे लेके आज तक मैंने तो कोई कदम उठाते इनको नहीं देखा जिससे इन्फ्लेशन को कंट्रोल इनका चलो इनको करना चाहिए था। हमारा ये मानना है भाई, सारे काम तो कर रहे हैं, सारी दुनिया के दौरे कर रहे हैं, खड़े होके जनाब दुनिया को ऐसे लेक्चर दे रहे हैं कि पता नहीं कहाँ से कौन से ये मसीहा हैं, अपने लोग जलील ख्वार हो गए हैं। बिल्कुल ख्वार हो गए। लेकिन मैं कहता हूँ नए इंतखाबात हों, फ्रेश मैंडेट मिले, नई हुकूमत आई, वो अपनी तवील मुद्दती और कलील मुद्दती पॉलिसियाँ बनाए, ताकि ये जिस गर्दाब में हम फंस गए हैं, जो बात हम कर रहे हैं, उससे हम बाहर निकल सकें। अभी देखें आज जो नवाज शरीफ ने खिताब, मैं उसी तरफ आ रहा था, जो मियाँ साहब ने देखे ना खिताब किया है पार्लिमानी बोर्ड के साथ, वो ये देखें 2013 में जो हुकूमत बनी थी सनाउल्लाह खान साहब, अच्छी भली हुकूमत रन करना शुरू किया था। 2014 में जो बानी चेयरमैन है PTI के, वो लेके आ गए धरना यहाँ, और फिर जिन लोगों ने सुन ले आगे उनके साथ जिन्होंने मैनेज किया, आज मियाँ नवाज शरीफ ने वो बात की है कि हम जो हैं हुकूमत, हमारा मुतालबा नहीं है कि हमें हुकूमत वापस दी जाए। जो 2017 से जो डर्टी गेम शुरू हुई थी, या जो जेली मुकदमात बना के एक चलती अच्छी भली हुकूमत को जब हमने एक हुकूमत के खिलाफ इकदाम किए, उससे हमारी रियासत भी नीचे आई है। आज फिर उन्होंने फैज़ हमीद का भी नाम लिया है। अभी जो मियाँ साहब जो गुफ्तगू फरमा रहे हैं, जो कर रहे हैं चीज़ें, वो उनके जहन में कहीं ये है बात कि जिन लोगों ने मुल्क को पीछे धकेला, उसमें जो बानी चेयरमैन है PTI के, वो उनका नाम भी तो वो लेते हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो अदारों के जो लोग मुलव्वस थे, तो भाई ऐलान करे ना, अभी खड़े होके ये ऐलान करे ना कि हुकूमत में आके उन तमाम को कटहरे में लाऊंगा। जनरल फैज हमीद का नाम लेते हैं, कार्रवाई करने का नहीं कहते। चलो मैं कहता हूं ना, खड़े होके दिलेर बने ना, वो हुकूमत तो अनाउंस करें, हुकूमत तो उन्हें मिलने दे पहले वो, लेकिन वो ये बात कर रहे हैं। मैं ये कहता हूं कि जिस किसी ने भी इस जो मुल्क पाकिस्तान है, इसके खिलाफ, इसको नीचे लाने में, मुआशी गर्दाब में फंसाने में जिस किसी का भी किरदार है, उसको सजावार होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? ख्वाजा साहब, हमारे कहने से नहीं होगा ये, वो हमारा काम बात करना है, हमने बात करनी है। आज उन्होंने नाम लिया है उनका। 60-70% इस मुल्क के नौजवान है जिनकी उम्र 18 से 35 साल है,
وہ اس قسم کی باتوں پہ نہیں جائیں گے. وہ نکال کے دیں گے کہ کل آج یہ کہہ رہے تھے, آج یہ کہہ رہے ہیں, پرسوں یہ کہیں گے. آپ تو اچھی بات ہے نا, انہوں نے بات کی ہے وہ نکال کے دکھائیں گے. آپ نے کلیئر کٹ بات کرنی پڑے گی, اپنا ایجنڈا بتانا پڑے گا. اپنا ایجنڈا بتائیں گے, عوام کو بتائیں کہ میں نے یہ کرنا ہے, اور لوگ عوام اب بھولیں گے نہیں. جب بولیں گے تو وہ ریکارڈ کر کے رکھیں گے اور ان کو ٹائم پہ بتائیں گے. بالکل بتائیں گے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. الیکشن میں بھی بتائیں گے, بعد میں بھی بتائیں گے. جو پیپلز پارٹی کی میں عرض کرنا چاہ رہا تھا ان کے حوالے سے, پیپلز پارٹی لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کر رہی تھی بڑے عرصے سے کہ ہمیں بھی شیئر نہیں مل رہا. تو رات کو جو سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان ہیں وہ بھی ملے ہیں آصف علی زرداری سے, اور ان کے ساتھ 5 جو سابق وزراء ہیں وہ بھی ساتھ شامل ہو گئے ہیں. اب میرے خیال میں ان کا جو لیول پلینگ کا جو وہ کہہ رہے تھے ان کو مل گئی ہوگی فیلڈ, وہ شیئر مانگ رہے تھے ہمیں کہ لوگ ہمارے ساتھ کیوں نہیں دھکیلے جا رہے. خواجہ صاحب اطلاعات تو یہ بھی ہیں کہ شیئر تب سب کے طے ہو چکے ہیں, صرف باتیں کی جا رہی ہیں. اب وہ انہوں نے اپنے بیٹے کو بھی باتوں میں سمجھا دیا ہے کہ ابھی تمہیں ٹائم لگے گا وزیر اعظم بننے میں. ان کی باتیں آپ نے سن لی ہیں نا, جو انہوں نے ایک انٹرویو بھی دیا تھا جس میں جو باتیں کی ہیں. جی بالکل. تو وہ بھی اب پیپلز پارٹی میرے خیال میں چاہتی ہے کہ ان کا سندھ جو ہے نا وہ سیکور ہو جائے, اور باقی وفاق میں وہ کچھ چیز لیں گے. آپ اور خود بھی آپ کو پتہ ہے, زرداری صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ ایک کوئی جماعت جو ہے نا وہ حکومت نہیں بنا سکے گی آئندہ. چلو میں کہتا ہوں خواجہ صاحب ہمیں ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے پروگرام ریڈ زون. ویلکم بیک. ایک مرتبہ پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. سیاست میں جہاں پر تیزی آئی ہے, سیاسی درجہ حرارت جہاں پر سیاسی جماعتوں کا بڑا ہے, وہیں پر کچھ گفتگو ہمارے پروگرام میں بھی جاری و ساری ہے, اور تبصرہ ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. 8 فروری 2024 کو ملک بھر میں عام انتخابات کا جو ابہام تھا وہ اب ختم ہو گیا ہے ثناء اللہ خان صاحب, کیونکہ بہت ساری وجوہات ہیں اس کی, اور اب امید یہ کی جا رہی ہے کہ اگلے آنے والے کچھ دنوں میں شیڈیول بھی الیکشنز کا آ جائے گا. سو آپ ان سیاسی سرگرمیوں کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, ایک تو آج 8 دسمبر ہے, اور الیکشن ایکٹ اور کانسٹیٹیوشن کے مطابق 8 فروری سے 54 دن کا شیڈول جو ہے وہ اناؤنس ہوگا, اور اگر آپ دیکھیں تو 14 یا 15 دسمبر لاسٹ ڈیٹ ہے. اس تک جو ہے شیڈول کا اناؤنس ہونا ہے. اور ہمیں جو الیکشن کمیشن کے کام سے ہماری بات ہوئی ہے تو یہ تمام تیاریاں مکمل ہیں, اور آئندہ ہفتے کسی بھی دن جو ہے انتخابی شیڈول کا اعلان ہوگا. اور اس کے بعد بلکہ انتخابی شیڈول تو ابھی اناؤنس ہونا ہے, اس سے پہلے ہی جو سیاسی سرگرمیاں ہیں, خاص کر جوڑ توڑ جو ہے نا وہ بڑھ گیا ہے. ہم شروع میں خواجہ صاحب ہم ذکر کر رہے تھے, آج مسلم لیگ نون کے جو صدر ہیں میاں شہباز شریف, ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے جہانگیر ترین سے, اور استحکام پارٹی اور نون لیگ کے درمیان بھی لگتا یہ ہے کہ انتخابی اتحاد ہونے جا رہا ہے. سیٹ ٹو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں کہ انتخابی اتحاد پوری طرح نہ ہو شاید, لیکن کچھ نشستیں ایسی ہوں گی جہاں پر استحکام پارٹی انہیں واک اوور دے گی, اپنا امیدوار نہیں کھڑا کرے گی. کچھ نشستیں ایسی ہوں گی جہاں مشترکہ امیدوار ہوں گے. مطلب سیٹ ٹو سیٹ ایڈجسٹمنٹ, پورا انتخابی اتحاد کی بات نہیں ابھی جو میری اطلاعات ابھی آئی ہیں. ٹھیک ہے. تو باقی آپ کاف لیگ کے ساتھ کل خود ملاقات انہوں نے کر لی ہے, ان سے بھی ہو گیا, ان سے بھی سیٹ اس کے ایڈجسٹمنٹ کر رہے علاوہ ہیں. ایم کیو ایم کے ساتھ ہوا ہے, سندھ میں اور کچھ جماعتوں کے ساتھ بھی ہوا ہے. اس کے علاوہ بلوچستان میں آپ کو پتہ ہے وہاں پر ان کے انہوں کافی, میاں صاحب نے اپنا پہلا دورہ ہی کوئٹہ کا کیا تھا بلوچستان کا, اور وہاں بھی اتحاد کیے ہیں. اسی طرح آصف زرداری بھی نے بھی بلوچستان کے جو سابق وزیر اعلیٰ ہیں عبدالقدوس بزنجو, ان کے ہمراہ 4-5 لوگوں کو پارٹی میں شامل کیا ہے اور ان کے ساتھ بھی اتحاد کیا ہے. تو یہ اتحاد جاری ہے. لیکن ان تمام میں ایک پارٹی جو ہے پی ٹی آئی, وہ آپ کو یاد ہے جب عدم اعتماد, جب پنجاب کی حکومت ختم ہوئی تو لاہور میں ٹکٹ تقسیم ہو رہے تھے, تو اور کروڑوں روپے صرف ملاقات کے لیے لیے جاتے تھے. تو آج کہہ رہے ہیں کہ ہزاروں روپے میں کے لیے بھی لوگ کہتے ہیں پیسے بھی ہم جمع کرا دیں گے, ٹکٹ لے لیں. تو وہ اس قسم کی سچویشن بھی ہے اس وقت. ٹھیک ہے. نون لیگ تو انتخابی اتحاد کر رہی ہے, نون لیگ بڑی ایکٹیو بھی نظر آ رہی ہے, لیکن عوام کے اندر ابھی تک باقاعدہ طور پر ہم نے کسی پولیٹیکل کیمپین کا آغاز ہوتے ہوئے نون لیگ کا نہیں دیکھا ہے. نہیں, پیپلز پارٹی بڑے جلسے کر رہی ہے, پختونخوا کے دورے پر ہیں بلاول بھٹو, اور بڑے تندرست جملے بھی کس رہے ہیں, اور میاں نواز شریف کو لاڈلا بھی قرار دے رہے ہیں, ان کو ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, کیونکہ پہلے ایک شخص کو سلیکٹ کیا گیا تھا, اب ایک دوسرے شخص کو سلیکٹ کیا جا رہا ہے. اور جو ان کے والد محترم ہیں وہ جوڑ توڑ میں مصروف ہیں, اداروں کے ساتھ مل کے اپنی گنجائش بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. جیسے انہوں نے کہا کہ کراچی اور سندھ میں ان کو کافی شیئر بھی مل جائے گا, ثناء اللہ خان صاحب کی رائے ہے. لیکن دیکھیں ایک پارٹی جو ہے پی ٹی آئی, ان کے جو لوگ ہیں ابھی, جو ان کے اوپننگ بیٹسمین تھے, وزیر خزانہ تھے, وہ جب حکومت گئی شوکت ترین, تو وہ بھی آج داغ مفارقت دے گئے ہیں.
بانی چیئرمین پی ٹی آئی کو، اور بلکہ وہ سینٹ سے بھی چلے گئے ہیں. ایک طرف تو جب جس پارٹی کا، لیکن کچھ لوگ ابھی امیجن کر رہے ہیں کہ جو الیکشن ڈے ہوگا اس دن ووٹر نکلے گا اور سب کچھ ہڑپ کر جائے گا. لیکن یہ ہے کہ صورتحال جو ہمیں نظر آ رہی ہے اس وقت، جو بہتر اسٹریٹجی جس پارٹی نے بنائی ہے وہ پی ایم ایل این کی نظر آ رہی ہے اور پیپلز پارٹی کی نظر آ رہی ہے. بالکل. استحکام پارٹی بھی جو الیکٹیبلز ہیں ان کو اپنی پارٹی میں لانے کی کوششیں جاری کر رہی ہے، ان کی جاری ہیں کوششیں. لیکن یہ صورتحال جب الیکشن شیڈول آئے گا نا، اس کے بعد پھر جو سوال کیا تھا آپ نے، انتخابی مہم پھر زوروں شوروں کے ساتھ شروع ہو جائے گی، اور پھر گھوڑا بھی ادھر اور میدان بھی ادھر. خواجہ صاحب آپ نے پی ٹی آئی کی بات کی ہے، پی ٹی آئی کا ووٹ اور پی ٹی آئی کے ووٹرز کہاں جائیں گے؟ کیونکہ بہت سارے لوگ ابھی روپوش بھی ہیں. پی ٹی آئی کو کہاں پر کھڑا ہوا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ ابھی دیکھیں جو ان کا ووٹر ہے نا، وہ ایک تو مایوس ہے بہت، ٹھیک ہے، اور ڈر بھی ہے، ایک خوف کی فضا بھی ہے. 9 مئی کی وجہ سے نا خوف زدہ بھی ہیں. ثناء اللہ صاحب، پی ٹی آئی کا ووٹر جائے گا کس طرف؟ اب دیکھیں نا، اب پی ٹی آئی کے ووٹر کو جب تک ابھی تک پی ٹی آئی نے اپنے امیدوار فائنل نہیں کیے. سوشل میڈیا پہ جائے گا جی میرے خیال. اچھا ٹھیک ہے، سوشل میڈیا ان کا بیسٹ. لیکن ان کے جب امیدوار فائنل ہو جائیں گے، جب شخصیات سامنے آئیں گی تو لوگوں کو پتہ چلے گا کس کو ووٹ ڈالنا ہے ہم نے. وہ تو کہہ چکے ہیں انہوں نے 95% وکلاء کو دینے ہیں. چلو کوئی وکیل، رشید ایڈوکیٹ صاحب ہوں گے، حمید ایڈوکیٹ صاحب ہوں گے، کوئی شخصیت تو ہوگی نا علاقے کی. خواجہ متین ایڈوکیٹ بھی ہوں گے. جو بھی ہوں گے، ہم تو ایڈوکیسی نہیں کرتے سر. اچھا، تو جو کوئی شخصیت بھی ایک بڑا میٹر کرتی ہے، آپ کو پتہ پارلیمانی نظام حکومت میں کہ لوگ اپنا نمائندہ دیکھتے بھی ہیں. ایک تو پارٹی لیڈر کا بھی ووٹ ہوتا ہے، پارٹی کا بھی ووٹ ہوتا ہے، لیکن جو امیدوار ہوتا ہے وہ بڑا میٹر کرتا ہے. ابھی امیدوار یا تو رپوش ہیں ان کے، یا وہ پارٹیاں چھوڑ کے تیزی کے ساتھ جا رہے ہیں. دیہی علاقوں میں بتاؤں، جو پنجاب کے دیہی علاقے ہیں، وہاں جو ہمارے کچھ دوست ہیں ایسا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہاں بڑا انقلاب آ جائے گا. وہاں مجھے مدھوم ہوتی نظر آ رہی ہے پی ٹی اے بڑی تیزی کے ساتھ، کیونکہ جو الیکٹیبلز ہیں انہوں نے رخ کر لیا باقی پارٹیوں کا. شہری علاقوں میں اب بھی پی ٹی آئی کا ووٹ بینک کافی حد تک موجود ہے، لیکن جب تک ان کے امیدوار فائنل نہیں ہو جاتے اس وقت تک کچھ کہنا قبل از وقت ہے. اچھا بالکل، ہمارے پاس کچھ سیکنڈز ہے. ثناء اللہ خان صاحب، ایک وقت میں بڑی ہوا چلی تھی کہ عمران خان صاحب جو کہ سابق چیئرمین ہیں پی ٹی آئی کے، وہ کھمبا بھی کھڑا کر دیں گے تو اس کو بھی ووٹ مل جائے گا. لیکن اب اس طرح کی کوئی باتیں ہمیں نظر نہیں آ رہی ہیں، یہ ساری باتیں ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. تو کیا پی ٹی آئی کو بالکل سائیڈ لائن کر دیا جائے گا؟ کیا ہوگا؟ کر دیا جائے گا تو یہ تو آپ کا سوال کر دیا گیا ہے، ہو گئی ہے. 9 مئی کے بعد جو ہے کر دیا گیا ہے یا پی ٹی ہو آئی گئی کے ہے. ساتھ جو ہے نا، پی ٹی آئی کی یہ اسٹریٹجی جو انہوں نے اختیار کی تھی، اس نے اس پی ٹی آئی کو ختم کر دیا. اب آپ کو واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ تمام جو ان کے ساتھ رہنما تھے، دیکھیں کوئی نہ کوئی جو جس کے ووٹ ہوتے ہیں نا، وہ اگر آپ کو چھوڑ جائے نا، ذاتی ووٹ بھی ہوتے ہیں. پنجاب میں خاص کر جو برادریزم ہے، باقی چیزیں ہیں، سندھ میں بھی ہے، شخصی ووٹ بھی ہیں، شخصی ووٹ بہت زیادہ ہیں لوگوں کے نا، تو وہ سب لوگ چھوڑ کے جا چکے ہیں. پالیسیوں سے بھی اختلاف کیا ہے. کچھ آپ کے پاس ملک کے جو انوائرمنٹ ہے اس کے پریشر بھی ہوتے ہیں، جس طرح شوکت ترین نے آج کہا کہ میں کافی عرصے سے روپوش تھا، اور انہوں نے کہا جی میرا اب جو ہے نا، مجھے یہ سیاسی حالات ٹھیک نہیں لگتے، نہ میں اس پوزیشن میں ہوں صحت کے حوالے سے کہ میں چل سکوں. تو اسی طرح بہت سارے لوگوں نے سیاست بھی چھوڑ دی ہے، بعض نے پارٹی بدل لی ہے، بعض ایک وقت کا انتظار کر رہے ہیں کہ جب وقت ایسا آئے گا تو پھر وہ حالات بہتر ہوں تو وہ پھر وہ باہر نکلیں گے. پروگرام کا وقت چونکہ ختم ہو گیا، انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی. بہت سارے نئے موضوعات، نئے تجزیے اور تبصروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے.